बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। जो सूरत हाल बनी हुई है इस वक्त मुल्क में वो आपके सामने है। क्या हो रहा है, इस्टेब्लिशमेंट ने किस तरह इमरान खान पर बिल्डोज़र चला दिए हैं और उसका जो पूरा लश्कर है उसे घेर कर एक नई सियासी जमात तहरीक इस्तेहकाम पाकिस्तान बना दी गई है। पाकिस्तान इस्तेहकाम पाकिस्तान, ठीक है। और ये इतना बड़ा एक इशू बन गया है हमारी सियासत में कि वही लोग हैं, कभी वो इमरान खान के साथ खड़े होते हैं, कभी वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ खड़े होते हैं, कभी पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के साथ खड़े होते हैं और कभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ। हुकूमत उन्हीं की है, कभी भुट्टो आता है, कभी बेनज़ीर आती है, कभी नवाज शरीफ आता है, कभी जरदारी आता है, कभी इमरान खान आता है, लेकिन असल हुकूमत इन्हीं लोगों की है। बस बारी बारी ये पार्टियाँ बदल, यूँ लिबास बदलते हैं और हुकूमत करते हैं। तो ये सूरत हाल है इस वक्त। लेकिन बज़ाहिर तो यही लग रहा है कि इमरान खान को मिलिया मेड कर दिया गया है, पीटीआई को मिलिया मेड कर दिया गया है। लेकिन जो रूहानी शख्सियात हैं नाज़रीन, वो कोई और ही बात कर रही हैं और उन्होंने ये कहा है कि इमरान खान की आजमाइश के सिर्फ 7 दिन रह गए हैं। नाज़रीन, बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं। रावलपिंडी इस्लामाबाद की दारुल हुकूमत की कई अहम रूहानी शख्सियात से हमारी गुफ्तगू हुई है। उनका कहना यह है कि सिर्फ 7 दिन बाकी हैं। 7 दिन के बाद आपको एक बदला हुआ मंजर नज़र आएगा और उम्मीद की किरण एक बार फिर जागेगी। नाज़रीन, बड़ी खबर है ये कि उम्मीद की किरण एक बार फिर जागेगी। ये क्या मामला है, इस हवाले से क्या तफसीलात हैं, ये तफसीलात बयान करने से पहले हम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश करेंगे एक बार फिर कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, माहिरीन का कहना यह है कि 16 जून के आगे पीछे, यानी 14, 15, 16, 17, 18 इन तारीख़ों में एक अजीबोगरीब मौजज़ाना तब्दीली आएगी, कोई मौजज़ाना वाक़या पेश आएगा। ये भी हो सकता है कि अदालत उज़्मा की तरफ से कुछ ऐसे फ़ैसले आ जाएं कि जिसकी वजह से ये सारा मंज़र एकदम फिर दोबारा तब्दील हो जाएगा और इमरान खान बहुत ताकतवर पोजीशन में वापसी का सफ़र करता हुआ दिखाई देगा। एक तो ये एक मंज़र है। उसके अलावा ख़ुद इस्टेब्लिशमेंट की पॉलिसी में कुछ तब्दीली आ जाए, उनका आपस में कोई मुशावरत हो, या इमरान खान के साथ जो एक डायलॉग की खिड़की खुली हुई है नाजरीन, उस हवाले से जो शाह महमूद कुरैशी कोशिश कर रहे हैं और एजाजुल हक कोशिश कर रहे हैं और भी कुछ लोग हैं जिनका अभी हम नाम लेना मुनासिब नहीं समझते, वो अभी मायूस नहीं हुए। ख़ास तौर पर पिछले दिनों हमारे एजाजुल हक साहब से बात हुई थी, उन्होंने कहा था कि इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आपको खुशखबरी मिलेगी। तो इसलिए न सिर्फ ये रूहानी शख्सियात ऐसी बात कर रही हैं, बल्कि जो लोग मुज़ाकराती अमल में शरीक हैं वो भी कोशिश कर रहे हैं कि ये जो लड़ाई है इस हद तक ना जाए कि खान को और पीटीआई को बिल्कुल दीवार के साथ लगा दिया जाए, जिस तरह भुट्टो को और उनकी पीपल्स पार्टी को लगा दिया गया था और फिर अल-जुल्फ़कार बन गई थी, फिर भुट्टो को फांसी दे दी गई थी, फिर पता नहीं क्या क्या कुछ हुआ, हमारी तारीख़ का हिस्सा है। इसी तरह किसी ज़माने में जब हमने तालिबान को दीवार के साथ लगा दिया, फिर टीटीपी बन गई थी। लाल मस्जिद के वाक़े के बाद आपको याद है कितना फिर पाकिस्तान को नुकसान उठाना पड़ा, ख़ुद उनको तालिबान को भी नुकसान उठाना पड़ा और पाकिस्तान की आवाम को भी और अफवाज पाकिस्तान को भी। तो खुदा ना करे कोई ऐसी सूरत हाल बने। रूहानी शख्सियत जो खुशखबरी दे रही हैं वो यही है कि ऐसी मुदाखलत होगी जिसकी बाद इमरान खान को यूँ महसूस होगा कि कोई गैबी मदद मिल गई है। ये गैबी मदद नाज़रीन चीन से भी आ सकती है, सऊदी अरब से भी आ सकती है, रूस और अमेरिका से भी आ सकती है, बरतानिया से भी आ सकती है और मुल्क के अंदर जो हमारी डीप इस्टेब्लिशमेंट है उसके अपने तबकात में से भी वो पैदा हो सकती है। और उस सब से हट के जो हमारी जो रियासत के दीगर अदारे हैं, जैसे अदालत उज़्मा है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, उसमें जो मुख्तलिफ केसेस लगे हुए हैं उनमें से भी कोई ऐसा फ़ैसला आ सकता है कि ये जो सारी जो तब्दील हुई जो सारी ये जो सूरत हाल बनी पड़ी है उसमें बड़ी तब्दीली आ जाए। इमरान खान को आपको दाद देनी चाहिए कि वो आहनी असाब का मालिक है कि सब लोग उसका साथ छोड़ चुके हैं
بہت بڑی تعداد میں جو اس کے خاص تھے، جو اس کے کامریڈ تھے، جو بڑے بڑے اس کے دعوے دار تھے عمران خان کے علم بردار بننے کے، لیکن اب جب آزمائش کی گھڑی آئی ہے تو وہ دباؤ برداشت نہیں کر سکے اپنے اپنے مفادات کے لیے، اپنے اپنے کاروبار کے لیے۔ اور جہانگیر ترین نے تو دوسری دفعہ ان کی پیٹھ میں خنجر گھونپا ہے، لیکن عمران خان بھی آہنی اعصاب کا مالک ہے، آئرن مین ہے، اور انشاءاللہ العزیز آپ دیکھیں گے کہ وہ ایک نئے انداز میں پھر ابھر کر سامنے آئے گا، کیونکہ جو روحانی شخصیات نے دیکھا ہے ناظرین، کسی نے خوابوں میں دیکھا ہے، کسی کو ویسے بشارت ہوئی ہے، لیکن ان کا کہنا ہے کہ ان کا نام نہ لیا جائے۔ اور جس انداز میں انہوں نے دیکھا، ایک شخصیت نے تو یہ خواب دیکھا کہ ایک بہت بڑا تناور درخت اچانک کاٹ دیا گیا ہے، لیکن پھر وہ دوسرے ہی لمحے میں دیکھتے ہیں کہ اس کا جو تنا ہے اس میں سے بہت بڑی بڑی ہری بھری اور شاخیں بالکل ایک نئے درختوں کی طرح ابھر کر اوپر چلی گئی ہیں۔ یعنی آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ شاید انہیں یہ پی ٹی آئی دکھائی گئی ہے، کہ پی ٹی آئی کو پہلے مرحلے میں جس طرح کاٹا گیا ہے پچھلے دنوں سے جو سلسلہ جاری ہے، لیکن اسی پی ٹی آئی میں سے پھر ایک نیا درخت، ایک نیا سمجھ لیں کہ شجر سایہ دار اس قوم کے لیے پیدا ہو جائے۔ تو اللہ رب العزت کے کام ہیں، وہ لوگوں کے دلوں میں خیال ڈالتا ہے، وہ پاکستان کے جو اسٹیبلشمنٹ کے جو مقتدر قوتیں ہیں ان کے دلوں میں بھی خیال ڈال سکتا ہے، وہ عدالت عظمیٰ کے جو جج صاحبان ہیں ان کے دلوں میں بھی خیال ڈال سکتا ہے، یا پاکستان پر جو اثر انداز ہونے والی جو دوست ممالک، ہمسایہ ممالک اور بڑی طاقتیں ہیں جیسے امریکہ ہے، برطانیہ ہے، سعودی عرب ہے، متحدہ عرب امارات ہے، روس ہے، چین ہے، جو اس طرح کے ہمارے ہمسایہ اور دوست ممالک ہیں، ان کے حکمرانوں کے دل میں بھی خیال ڈال سکتا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں کہ بھائی آپ اس طرح نہ کریں، اور اپنے ملک کو ایک ایسی دلدل میں اور ایسی جنگ میں اور ایسی طبقاتی کشمکش میں نہ دھکیل دیں کہ جس کے بعد کوئی ایسی تبدیلی آ جائے جو بالکل ہی غیر متوقع ہو، کوئی خدا نہ خواستہ خانہ جنگی والی کیفیت پیدا ہو جائے، جس سے اگر پاکستان ناظرین عدم استحکام کا شکار ہوتا ہے تو دنیا کی ساری جو بڑی بڑی طاقتیں ہیں ان کے مفادات پر زد پڑتی ہے۔ اس لیے پاکستان کا ایک اچھے انداز میں چلنا نہ صرف ہماری ضرورت تو ہے ہی، دنیا کی جو بڑی طاقتیں ہیں، چین کی بھی ضرورت ہے، امریکہ کی بھی ضرورت ہے، ایون کہ اب تو رشیا کی بھی ضرورت بن گئی ہے۔ ہمارے جو دوست ممالک ہیں سعودی عرب، ایران اور متحدہ عرب امارات، ہم ان کی دہلیز پر واقع ہیں، ہمارا استحکام ایک دوسرے کے ساتھ جڑا ہوا ہے، حتیٰ کہ جو ہمارا دشمن ملک ہے ہندوستان، پاکستان میں خدا نخواستہ اگر افغانستان جیسے حالات پیدا ہو گئے تو ہندوستان تو بہت زیادہ متاثر ہوگا اس سے۔ تو اس لیے کوئی بھی نہیں چاہتا کہ پاکستان اس حد تک خانہ جنگی میں الجھ جائے، اس لیے آپ مایوس نہ ہوں۔ روحانی شخصیات نے جو خبریں دی ہیں، اور جو اعجاز الحق اور جناب شاہ محمود قریشی جو کوششیں کر رہے ہیں، آپ کو ان کی کامیابی کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ اب نئی ویڈیو کے ساتھ ہم جلد انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اس وقت تک کے لیے اپنے میزبان عبدالقدوس کو اجازت دیجیے۔ آپ نے اپنا، اپنے دوستوں، اپنے رشتہ داروں اور گرد و نواح میں رہنے والے تمام اہل وطن کا بہت خیال رکھنا ہے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔